So start with the name of Allah, who is the most beneficent and merciful. This is ninth class English subject. Chapter is Chasing Dream, and we have completed our page number 54. And today we are going to read page number 53. But before we start page number 53, we have to have a small touch of our past story so that it will be convenient for us to proceed our lecture ahead. So now what happened to meet the expenses अखराजात को बेयर करने के लिए both of them दोनों बहन भाइयों ने ट्यूशन दी बच्चों को अपने पड़ोस में and their parents never let them know और उनके पेरेंट ने भी उनको कभी ये नहीं जाने दिया प्रॉब्लम्स दे फेस ड्यूरिंग ऑल दिस टाइम कि उन्होंने क्या क्या प्रॉब्लम फेस करी इन द फोर्थ ईयर चौथे साल में फादर एंड खालिद हैड टू सेल अ बिग पीस ऑफ फर्टाइल लैंड टू पे देयर फ़ी और चौथे साल में जब वो गए तो खालिद और फादर ने मिलके एक बड़ा हिस्सा जो खेती बाड़ी की ज़मीन का था वो बेच दिया उनकी फ़ीस के लिए द होल फैमिली बोर द हार्डशिप पूरी फैमिली ने जो है मुश्किलात का सामना किया बिकॉज दे वांटेड देयर चिल्ड्रन टू रियलाइज देयर ड्रीम क्योंकि वो ये चाहते थे कि बच्चों के लिए कि वो अपने ख्वाब को पूरा करें एंड टू वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ द विलेजर्स और विलेजर्स की बेहतरी के लिए काम करें Now let's go to the last page of 12 years later. 12 साल के बाद क्या हुआ यहाँ तक तो ये हो गया 4 साल की तो मेहनत हो गई थी ठीक है उसके बाद क्या हुआ कि अंकल नूर अली you should not eat rice potatoes and sugar Jamil advised his patient politely अब जमील क्योंकि डॉक्टर बन चुके हैं और उन्होंने नसीहत करी पेशेंट को कि अंकल नूर अली हैं कोई उनको कहा कि आपको राइस नहीं खानी चाहिए पोटैटोज़ नहीं खाने चाहिए और शुगर नहीं खानी चाहिए ओके सन आई विल फॉलो योर एडवाइस मैं आपकी एडवाइस को फॉलो करूँगा जमील हेल्ड द ओल्ड मैंस विदर्ड हैंड एंड हेल्प हिम वॉक आउटसाइड द इम्प्रेसिव हॉस्पिटल बिल्डिंग फिर जमील ने उनके कांपते हुए हाथों को संभाला और उनकी मदद करी उनको बाहर ले जाने में किनको अंकल नूर अली को इम्प्रेसिव हॉस्पिटल बिल्डिंग के अच्छा स्टैंडिंग अगेंस्ट द backdrop of lush green field for a moment he looked up at the building that portrayed his dream और उसने जो है बैकड्रॉप ऑफ लश ग्रीन फील्ड उन खेतों को देखा जो बिल्डिंग के उस पार थे थोड़ी लम्हे के लिए ही लुक्ड अप एट द बिल्डिंग उसने बिल्डिंग की तरफ देखा दैट पोर्ट्रेट हिज ड्रीम जो कि उसकी ड्रीम की अक्कासी कर रही थी ही आस्क्ड अल्लादिनो आर देयर एनी मोर पेशेंट उसने पूछा कि क्या और भी पेशेंट हैं नो देयर आर नो मोर पेशेंट्स रिप्लाइड अल्लादिनो ने कहा अब कोई मोर पेशेंट नहीं है Okay, then call Dr. Sara so that we can go to neighboring villages and examine the patient there. फिर उसने कहा कि डॉक्टर सारा जो उसकी बहन थी वो भी डॉक्टर बन गई वो बिल्डिंग में काम कर रहे हैं गांव के लिए और उसने कहा कि हमें पड़ोस गांव के अंदर जाना है और मुख्तलिफ पेशेंट्स को जांच पड़ताल करनी है तो उन्होंने कहा ठीक है आफ्टर विजिटिंग टू नियर बाई विलेजेस जमील ड्रॉप सारा एट हर वर्क जब दो गांव में विज़िट कर लिया तो जमील ने अपनी बहन सारा को घर पे छोड़ा वेयर हर टू यंग चिल्ड्रन वर वेटिंग फॉर हर जहाँ पर उसके दो बच्चे वेट कर रहे थे जमील वाज वेरी हैप्पी जमील बहुत खुश था बिकॉज सारा हैड होस्टेड अ सक्सेसफुल सेमिनार फॉर द विलेज वुमेन एंड गाइडेड देम इम्प्रूव देयर पर्सनल एंड फैमिली हेल्थ हाइजीन्स और जमील खुश था क्योंकि सारा ने बहुत अच्छे तरीके से मेज़बानी करते हुए कामयाब सेमिनार किए गांव में गांव की ख़वातीन को और उनको रहनुमाई करी और उनको उनकी शख्सियत को इम्प्रूव करने के लिए मशवरे भी दिए और उनको सेहत के बारे में भी बताया कि सेहत कितनी इम्पोर्टेंट होती है ठीक है और देन उसके बाद क्या हुआ और एंड हाइजीन्स और सफाई सुथराई के बारे में भी बताया कि साफ़ सुथरे रहने से कितना फ़ायदा होता है He then drove home his small jeep, satisfied with the day's work. फिर उसके बाद वो घर चला गया एक छोटी सी जीप के अंदर और बहुत मुतमईन था दिन के कामों से कम ऑन लेट्स हैव लंच सैड हिज वाइफ उसकी वाइफ ने कहा आओ लंच कर लेते हैं
with a beaming smile, مسکراتے ہوئے. Lunch? You mean you people have not had lunch as yet? He exclaimed. اس نے حیرت زدہ ہو کے کہا کہ لنچ؟ آپ لوگوں نے ابھی تک لنچ نہیں کیا؟ You haven't had lunch as yet? ابھی تک آپ لوگوں نے لنچ بھی نہیں کیا ہے؟ No, we were waiting for you. ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے. Said his parents simultaneously. اور فوراً ہی اس کے والدین نے کہا کہ نہیں، ہم تو آپ کا انتظار کر رہے تھے. اوکے دین لیٹس ہیو لنچ ٹوگیدر. آؤ پھر ساتھ کھانا کھاتے ہیں. ایوری ون واش دیئر ہینڈس ون بائی ون اینڈ موو ٹوورڈ دا ڈائننگ ٹیبل. ہر شخص نے ایک ایک کر کے ہاتھ دھویا اور وہ ڈائننگ ٹیبل تک پہنچ گیا. ایٹ نائٹ، رات کو، جمیل لے آن ہز چارپائی ان دا مڈل آف دا یارڈ. اور جمیل جو ہے اپنی چارپائی پہ صحن کے بیچ میں، جو چارپائی دھلی ہوئی تھی اس پہ لیٹا ہوا تھا. انڈر دا کول مون لٹ اسکائی. اور آسمان بالکل صاف تھا اور چاند چمکتا ہوا نظر آ رہا تھا. اور اینڈ تھاٹ اباؤٹ دا لانگ جرنی آف ہز لائف. اور اپنی پورے زندگی کا سفر سوچ رہا تھا. اینڈ آل دا ہارڈ شپ. اور تمام مشکلات کے بارے میں سوچ رہا تھا. دیٹ ہی ہز سسٹر سارا، وہ اور اس کی بہن سارا، اینڈ دیئر فیملی ہیڈ بورن ٹو فلفل دیئر ڈریم. اور اس کی فیملی جس نے اس کے خواب کو مکمل کرنے کی کوشش کری. ہی فیلٹ ٹرولی گریٹفل اینڈ بلیزڈ. وہ اپنے آپ سے بہت خوش تھا، گریٹفل تھا اینڈ بلیزڈ. اور اس پہ تمام جو بلڈنگ بھی چل رہی تھی، ڈاکٹر بھی وہ بن گیا تھا، شادی بھی ہو گئی، بچے بھی ہو گئے، تو وہ ایک سوشل پورے سرکل میں آ گیا اور کما بھی رہا ہے. امی ابو بھی زندہ ہے، خدمت کرنے کا بھی موقع مل رہا ہے. سو دس از دا ہول اسٹوری آف چیزنگ ڈریم، کہ اپنے ڈریم کو کیسے مکمل کرنا ہوتا ہے. رائٹ. So students, now I hope you have understood this topic. If you have any trouble, so you can ask me. And inshallah, in the next class, I am going to attach the question answer of this chapter, and we will do the exercise together. اور ہم ساتھ مل کے ایکسرسائز بھی کریں گے. ٹھیک ہے. اگر میں دیکھ لیتا ہوں فار ایگزامپل، اگر ہمارے پاس میل آ جاتی ہے سپوز، تو پھر یہ ہوگا کہ نہیں. ٹھیک ہے. اوکے. وین وی ہیو ان دا نیکسٹ کلاس، سو وی ووڈ لائک ٹو ہیو the exercises of this chapter. If you go to page number 53, you will find some of the exercises of dialogues, right? So please go to 54 exercise page number, and you will see dialogues and speaker کہ کس نے کون سے ڈائلاگ بولے. پیج نمبر 54 پہ. اف یو ہیو بک ود یو، اگر آپ کے پاس بک یہاں پر اویلیبل ہے تو آپ پلیز بک کے اندر ذرا دیکھیے گا اور مجھے بتائیے کہ آپ نے کیا آپ یہ ڈائلاگس کی ایکسرسائز کر سکتے ہیں یا مجھے کروانا پڑے گی. ٹھیک ہے. کسی اسٹوڈنٹ کے پاس اگر بک اویلیبل ہے تو وہ بک کو ریڈ کرے ذرا سا. پیج نمبر 54 کو ایکسرسائز نمبر 2. Anybody has book? Nobody? Nobody has book? Okay. So no problem. Then we are going to continue our next class with the exercise of page number 54 and 55. Right? So thank you very much students. Have a nice time. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے. اللہ حافظ. تمام اسٹوڈنٹ اللہ حافظ لکھ دیں ٹیکسٹ بک پہ تاکہ مجھے پتہ چل جائے کہ ہاں اسٹوڈنٹ سن رہے تھے. جلدی جلدی. شاباش شریف. ارم، عارف، ہاشم، سعد علی، سائم، یایا. گڈ. سعد علی نے پورا ٹاپک سنا، یایا نے سنا. ویری نائس. Thank you very much. Thank you. Wow, very nice. Hashim, good. I really appreciate students. They have listened this topic, and then we are successfully going to attempt the exercise of this chapter. Allah Hafiz. Take care yourself.